बैरिस्टर साहब, ये जो एफआईआर में जिन लोगों का नाम शामिल किया गया वो किन बुनियादों पर किया गया और जो नाम शामिल नहीं किए गए उनके हवाले से क्या कानूनी चाराजोई हो सकती है? जिन लोगों का नाम एफआईआर में दर्ज है उनसे इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करें। दिस वाज द ऑब्जर्वेशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट। जो रिपोर्ट इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में पेश करनी है वो रिपोर्ट मेरे लिए काबिल जिक्र है। आप सबके सामने है, मार्शाल्लाह में भी इतना जुल्म नहीं हुआ कभी भी, इतनी नाइंसाफी नहीं हुई जिस तरह अब हो रही है। अरशद शरीफ हम सबके सामने है, सच बोल रहा था। और भी यहाँ पे जमील फारूकी को जिस तरह उठाया गया, इमरान रियाज सर फहरिस्त थे, जिस तरह उनके साथ भी जुल्म किया गया, पिंजरे में बंद किया गया। इन्हीं चोरों ने तो लूटा हुआ इस मुल्क को। इन्हीं चोरों ने तो भी NRO2 लिया जो 1100 अरब रुपए बचाए हैं, अपने चोरियां छुपा रहे हैं। इन्हीं की हुकूमत का वजीर खजाना इनके बारे में क्या क्या इंकशाफात कर रहा है टीवी पर, हम सब के सामने है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। अगर किसी शख्स को टीबी हो जाए और वो दवा सिर्फ खांसी ठीक करने की खाता रहे तो क्या वो ठीक हो सकता है, सेहतमंद हो सकता है? और अगर किसी शख्स की गाड़ी के टायर की ट्यूब खराब हो जाए और वो सिर्फ टायर तब्दील करता रहे तो क्या वो टायर इस्तेमाल किया जा सकेगा? या फिर अगर किसी के हाथ में दर्द है और वो दांत निकलवाएगा तो हाथ का दर्द ठीक हो सकता है? या अगर किसी के घर की वायरिंग उड़ी हुई है और मालिक मकान नई लाइट्स लगा दे तो क्या रोशनी हो सकती है? इन सब बातों का एक ही जवाब है, बिल्कुल नहीं। ना खांसी की दवा से टीबी ठीक होगी, ना खराब ट्यूब के साथ कोई भी टायर करामद होगा, ना हाथ के दर्द में दांत निकलवाने से हाथ का दर्द ठीक हो जाएगा, और ना ही उड़ी हुई वायरिंग के साथ कोई भी जदीद से जदीद और नई लाइट किसी घर में रोशनी दे सकेगी, बिल्कुल नहीं। और बिल्कुल इसी तरह जब तक हमारे मुल्क में निज़ाम इंसाफ और कानून की अमलदारी कायम नहीं होती, कोई हुकूमत, कोई मर्शदान, कोई सियासतदान इस मुल्क के मसले हल नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं कर सकता। क्योंकि मसला कुछ और है, लेकिन जिन्होंने मसला हल करना है वो दवा किसी और चीज की दे रहे हैं, फिर कैसे होगा इलाज, कैसे होगा मसला हल? इसलिए वजह क्या है? इसलिए कि वो खुद इन मसाइल के जिम्मेदार हैं। किसी तरक्की याफ्ता मुआशरे की कामयाबी का राज पता क्या है? कि ताकतवर कानून के ताबे हो। और इसकी एक मिसाल जरा सुनिएगा। अर्जेंटाइन की एक अदालत ने नायब सदर क्रिस्टीना फर्नांडिस को बदउनवानी के इल्जाम में 6 साल कैद की सजा सुनाई है। अच्छा जी, ये 69 साला क्रिस्टीना है और इनको एक दोस्त को अवामी काम के ठेके देने पर धोखाधड़ी पे मबनी इंतजामिया का कसूरवार पाया गया और 3 जजेस के पैनल ने क्रिस्टीना को सजा सुनाई है। अदालत ने कहा है कि जी क्रिस्टीना फर्नांडिस ने अपने दौरे सदारत में लाखों डॉलर्स का गबन किया और नायब सदर पर सड़कों के मंसूबों पर रिश्वत लेने का इल्जाम है और क्रिस्टीना पर ताहयात अवामी ओहदे पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। अब आ जाते हैं इधर। हमारा मुल्क जो बना ही कलमा तौहीद पर था, दुनिया की पहली इस्लामी एटमी रियासत, इसका हाल ये नहीं होना चाहिए था जो नजर आ रहा है। इसका हाल ये है कि पिछले 7 महीनों में बड़े से बड़े इल्जाम में मुलविस मुल्जिमान ने एक के बाद एक दूसरा NRO हासिल कर लिया। और फिर अंदाजा लगाएं कि मगरिब करप्शन पर ताहयात नहली या सजाए मौत की कानून साजी करता है, जबकि हमारे यहाँ कानून साजी के बाद इस किस्म की खबरें आती हैं। सुनिएगा कि जी नैब कवानीन में तरमीम के बाद मुल्जिमान को जमानत देना इनका हक है। नैब तरमीम एक्ट के बाद 50 करोड़ से कम मालियत के केसेस में एहतसाब अदालतों का दायरा इख्तियार खत्म हो गया। एहतसाब अदालतें ऐसे केसेस नैब को वापस भिजवा रही हैं। ये है हमारा निज़ाम, आपके सामने है, जिसमें जिस शख्स पर फर्दे जुर्म आयद होना थी उसी दिन वो वजीर आजम बन गए। उनका बेटा जिस पर मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा था वजीर आला पंजाब बना। जिस पर अरबों की जायदादें छुपाने का इल्जाम था वो खातून आज लंदन में तफरीह कर रही हैं और छुट्टियों से वापस आकर यकीनी तौर पे पाकिस्तानी कौम के फैसले भी करेंगी। इसहाक डार साहब जो कभी पाकिस्तान के नाम से डर कर लंदन में अपने घर में घुस जाया करते थे, आज वो पाकिस्तान के वजीर खजाना है। तमाम मुकदमात माफ, तमाम मामलात क्लियर। और इसके बाद अब शहबाज शरीफ साहब के इश्तिहारी बेटे सुलेमान शहबाज भी पाकिस्तान आने को तैयार है। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपनी हिफाजती जमानत की दरख्वास्त भी दे दी है और नवाज शरीफ साहब भी सैर सपाटों के बाद जल्द पाकिस्तान में होंगे और जराए ये कह रहे हैं कि अगले इलेक्शन में भरपूर हिस्सा भी लेंगे।
7 महीने के अंदर पाकिस्तान की मईशत को डुबोकर अपने तमाम केसेस माफ करवाकर मनपसंद कानून साजी करने के बाद NRO 2 मुकम्मल करके सैरो तफरी से वापस आकर ये खानदान कहेगा कि हम सुरखरू हो गए, जमहूरियत की बहुत बड़ी फतह हो गई और हक की बहुत बड़ी जीत हो गई। और जो हाल इस इंपोर्टेड हुकूमत ने इस मईशत का किया है, इसके लिए तो बर्बादी के लफ्ज़ भी छोटे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद उमर साहब गुज़श्ता 8 महीने की जो हुकूमती परफॉर्मेंस है, कारकर्दगी है, उसको किस तरह से बयान कर रहे हैं, ज़रा उनका भी क्लिप टीम चलाइएगा। और अवाम गमो गुस्से का कैसे इजहार कर रही है, महंगाई से तंग अवाम बोल भी चला दीजिएगा साथ। महंगाई हो चुकी है, इसके अंदर तो गरीबों को रोटी खाना ही मुश्किल है। ऊपर से पेट्रोल इतना महंगा हो गया है, फ्यूल इतना महंगा हो चुका है, तो इंसान जाए तो जाए कहाँ। गवर्नमेंट तो इतनी ज़्यादा नाअहल है। ख्याल में तो गवर्नमेंट कभी कर ही नहीं सकती। गवर्नमेंट का अपना पेट भर जाए तो बहुत अच्छी बात है, तो इस वजह से गवर्नमेंट नहीं कुछ करेगी, कोई उम्मीद नहीं है गवर्नमेंट से। बिल्कुल नाअहल गवर्नमेंट चल रही है और आवाम पर महंगाई का बहुत बोझ है। इसको किसी भी तरह से ना कम करना चाहिए। ये गवर्नमेंट अच्छा अभी तक तो कोई नहीं है, तो कोई इससे देखिए, रूस से पेट्रोल लेकर सस्ता देना, पहली बात तो इन्होंने बहुत डिले कर दिया है। और अगर रूस से ये ले भी लेते हैं तो क्या ये आवाम को सस्ता देंगे? नामुमकिन। मुझे नहीं लगता कि ये पेट्रोल हमें सस्ता दें। पेट्रोल तो दूर की बात है, प्याज ही कम कर लें, बड़ी बात है। अब इनको चाहिए कि इलेक्शन की तरफ आ जाएं, ज़्यादा बेहतर है। ये नहीं लगता कि ये सस्ता होगा पेट्रोल, ये तो आवाम का खून चूसने के प्रोग्राम बना रहे हैं। और वैसे बोल जिंदाबाद, या आप लोगों की काविश बहुत है। अवाम का खून पसीना निचोड़ने के बाद, अवाम को अपनी नाअहली की भेंट चढ़ाने के बाद, मुल्क को कौम के साथ नए नए तजर्बे करने के बाद, महंगाई के आप कह लें कि एटम बॉम्ब मारने के बाद सवाल ये है कि इंपोर्टेड हुकूमत किस मुंह से अवाम का सामना करेगी, अवाम को क्या जवाब देंगे। मासवा इसके कि सारी अयाशियाँ, मनमानी कानून साजी करने के बाद ये लोग हस्बे रवायत सारे का सारा इल्ज़ाम गुज़श्ता हुकूमत पर डालेंगे कि वो था ना इमरान खान, ये करके चला गया, हम तो भुगत रहे हैं। अब दूसरी तरफ इमरान खान की जानिब से असम्बलियाँ तहलील के ऐलान के बाद हुकूमत बाकायदा मिन्नत समाजत पर उतर आई। और वो लोग जो इमरान खान को सियासतदान समझते ही नहीं थे, कि इमरान खान तो सियासतदान उनकी नज़र में था ही नहीं, तहरीक इंसाफ को वन टाइम पार्टी करार दिया करते थे, आज इमरान खान ने इन सब को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। क्लिप देखिएगा ज़रा। अच्छा, मनफी सियासत कौन कर रहा है? एहसन इकबाल साहब, ज़रा ये मरियम औरंगजेब साहिबा, अता ताड़ड़, राना सनाउल्लाह साहब, शाहिद खान अब्बासी साहब के बयानात को भी सुन लें। अच्छा इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलियाँ तहलील करने का फैसला कर चुकी है। क्यों? क्योंकि वाइस चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी साहब ने मीडिया से गुफ्तगू हुए वाज़ेह अल्फाज में कहा, अपनी स्ट्रैटेजी, अपनी हिकमत अमली और फैसलों से कौम को उन्होंने आगाह कर दिया। ज़रा सुनिएगा। जी, तो सुना आपने, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कब असम्बलियाँ तहलील करते हैं और इसके बाद मुल्क की सियासत क्या रुख इख्तियार करेगी और क्या आम इंतखाबात होंगे, इसका जवाब आने वाले दिनों में सबको मिल जाएगा और बहुत जल्द मिल जाएगा। अब दूसरी जानिब आज बोल न्यूज़ के शहीद एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब की वालिदा अपने बेटे को इंसाफ दिलाने खुद व्हील चेयर पर सुप्रीम कोर्ट पहुंची और सुप्रीम कोर्ट में अरशद शरीफ कत्ल केस पर अज खुद नोटिस की समाअत के दूसरे रोज़ अपना मौक़िफ़ भी पेश किया। शहीद अरशद शरीफ की वालिदा ने अदालत को बताया, जिस तरह पाकिस्तान से अरशद को निकाला गया वो रिपोर्ट में लिखा है, दुबई से जैसे अरशद को निकाला गया वो भी रिपोर्ट में है, मुझे सिर्फ अपने बेटे के लिए इंसाफ चाहिए। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने कहा कि आपको तहकीकाती टीम को बयान रिकॉर्ड कराना होगा, जिस पर शहीद की वालिदा ने कहा कि तहकीकाती टीम को बयान पहले भी रिकॉर्ड करवा चुकी हूँ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा, अरशद शरीफ की वालिदा 2 शोहदा की माँ हैं और उनका मौक़िफ़ सब्र और तहम्मुल से सुना जाए। उन्होंने कई लोगों के नाम दिए हैं, हुकूमत तमाम जावियों से तफ्तीश करे। अदालत ने तहकीकात के लिए दीगर जो ममालिक हैं उनकी एजेंसीज और अक़वाम मुत्तहिदा से भी राब्ता कायम करने की हिदायत की और समाअत कल दोपहर 12:30 बजे तक मुलतवी कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट में शहीद अरशद शरीफ कत्ल केस पर अज खुद नोटिस की समाअत जारी है और बहुत से सवालात इस केस के हवाले से उठ रहे हैं, जिस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अरशद शरीफ के बैरिस्टर शुएब रज़ाक। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब वक्त देने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये अरशद शरीफ के कत्ल के बाद कीनिया पुलिस की जानिब से कहा गया कि जिस शनाख्त में गलती की बुनियाद पर उन्हें कत्ल किया गया, फिर दूसरी तरफ ऐसी मालूमात भी सामने आई कि उन्हें कत्ल से पहले टॉर्चर भी किया गया। दोनों में से कौन सी बात सही है, कौन सी बात दुरुस्त है? जो इन्वेस्टिगेशन टीम केनिया गई उसकी जो रिपोर्ट है दैट इज गोइंग टू बी सबमिटेड बिफोर सुप्रीम कोर्ट टुमारो।
جو آج چیف جسٹس صاحب نے رپورٹ کے بارے میں بات کی کہ آئی ہیو اونلی ریسیوڈ 60 پیجز، یہ 600 صفحوں کی رپورٹ ہے اور چیف جسٹس کے پاس تقریباً 60 سے 80 صفحے پہنچے ہیں. تو جو رپورٹ ہے اس کے مطابق تو یہی کہا گیا ہے کہ جناب وہ پولیس، کینین پولیس کی طرف سے 3 لوگوں نے ارشد شریف کو گولیاں ماری، اور جو انویسٹیگیشن ٹیم تھی وہ ان لوگوں سے پوچھ گچھ کر کے بھی پاکستان واپس آئی ہے. اس کی جو گریٹر ڈیٹیل ہے دیٹ از گوئنگ ٹو بی سبمٹڈ بیفور سپریم کورٹ ٹمارو مارننگ. تو اس کے بارے میں لیکن جہاں تک پہلی بات کا تعلق ہے اس میں کینین پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ مسٹیکن آئیڈینٹی کی وجہ سے کینین پولیس کے لوگوں نے ارشد شریف کو قتل کیا. ٹھیک. اچھا بیرسٹر صاحب، یہ ارشد شریف صاحب کی پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے اہل خانہ کو فراہم نہیں کی جاتی، میڈیا کو مل جاتی ہے. فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی جو رپورٹ ہے پیش کرنے کے لیے وزیر داخلہ کی اپروول درکار ہوتی ہے. سپریم کورٹ کے حکم سے پہلے مقدمے کی ایف آئی آر درج نہیں ہو پاتی ہے. یہ ساری باتیں بہت سے سوالات کو جنم دیتی ہیں، لوگ سوال پوچھ رہے ہیں. آپ اس پہ مطمئن ہیں؟ دیکھیں، ہم وہ بد نصیب لوگ ہیں جو اسلام آباد ہائی کورٹ گئے تھے فار دا پوسٹ مارٹم رپورٹ. پوسٹ مارٹم ہوا 26 اکتوبر کو، اور پوسٹ مارٹم رپورٹ ہمیں جو اوتھینٹک پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی وہ 11 نومبر کو ہمیں مل رہی. لیکن ایز پر ایز میڈیا از کنسرن، میڈیا تھوڑی سی چیزیں فیبریکیٹ بھی کر لیتا ہے نا، تو میں آئی وڈ ناٹ ٹیک اٹ وداؤٹ پنچ آف سالٹ. میرے خیال میں جو رپورٹ پیش ہو رہی ہے سپریم کورٹ میں وہ ڈفرینٹ ہے، اور جو میڈیا کو ہو جاتی ہے 2-4 صفحے ان کو ملتے ہیں باقی اسپیکولیشن پہ وہ اس کو کریٹ کر کے. آپ دیکھ لیں جو رپورٹ پہلی آئی تھی پوسٹ مارٹم رپورٹ میڈیا کو ایشو ہو گئی تھی، وہ انٹائرلی ڈفرینٹ ایز پر ایز اوریجنل پوسٹ مارٹم رپورٹ از کنسرن. تو میں اس کے بارے میں زیادہ سیریس نہیں لیتا ہے اس رپورٹ کو. لیکن میں یہ جس طرح پہلے کہہ چکا ہوں، جو رپورٹ انہوں نے سپریم کورٹ میں پیش کرنی ہے وہ رپورٹ میرے لیے قابل ذکر ہے. باقی کوئی رپورٹ میرے لیے میٹر نہیں کرتی ہے، میڈیا پہ کون سی آ رہی ہے وہ بھی میرے لیے میٹر نہیں کرتی. ٹھیک ہے، میڈیا پہ کون سی رپورٹ آ رہی ہے آپ کا کہنا ہے کہ آپ کے لیے وہ میٹر نہیں کرتی ہے. اچھا بیرسٹر صاحب، یہ جو ایف آئی آر میں جن لوگوں کا نام شامل کیا گیا وہ کن بنیادوں پر کیا گیا، اور جو نام شامل نہیں کیے گئے ان کے حوالے سے کیا قانونی چارہ جوئی ہو سکتی ہے؟ 2 باتیں. آج جو جن ناموں کا ذکر ارشد شریف کی والدہ نے کیا اس پہ سپریم کورٹ کی آبزرویشن وچ از ویری انٹرسٹنگ اینڈ آئی وانٹ ایوری ون ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ. جب وہ لیٹر چیف جسٹس کو پیش کیا گیا ارشد شریف کی والدہ کی طرف سے، تو چیف صاحب نے جب وہ لیٹر دیکھا تو انہوں نے کہا، اٹارنی جنرل کو مخاطب ہو کے کہا کہ دس از اے اسٹیٹمنٹ آف اے اگریوڈ مدر، دس از ناٹ اے اسٹیٹمنٹ آف اے وٹنس. Very interesting point. This is a statement of a aggrieved mother, not a statement of a witness. So you have to act in accordance with law. That is, ساتھ میں نے پھر ایک اور بات، جن لوگوں کا نام ایف آئی آر میں درج ہے ان سے انویسٹیگیشن سٹارٹ کریں. As far as these people are concerned whose name have been mentioned in this letter, they are not going to be investigated now. Now this was the observation of Supreme Court Chief Justice. I hope ڈاکٹر صاحب آپ کو یہ بات سمجھ آئی کہ انویسٹیگیشن is going to be confined at the moment towards those 2 people whose name have been mentioned in that FIR. اچھا بیرسٹر صاحب، یہ کینیا میں جو ہائی کمیشن اور متعلقہ حکام کے ساتھ تحقیقاتی ٹیم رابطے میں ہے، سپریم کورٹ نے اقوام متحدہ سمیت عالمی اداروں سے مدد لینے کی ہدایت بھی کی ہیں، تو اس حوالے سے حکومت یا فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کیا اسٹریٹجی اختیار کرے گی اور کیا ایکسپیکٹیشنز ہے، کیا توقعات ہیں آپ کے اس کے حوالے سے؟ فائنڈنگ کمیٹی نے تو اتنا ڈس اپوائنٹ کیا ہے نا، دے آر کنٹراڈکٹنگ دیم ان دا رپورٹ. کبھی وہ ایک بندے کے بیان کو دوسرے سے منسوب کر دیتے ہیں، کبھی تیسرے بندے کے بیان کو چوتھے بندے سے منسوخ کر دیتے ہیں. تو جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ تھی دیٹ از فل آف کنٹراڈکشن. پیپل آر کمپلیننگ کہ جناب ہمیں انٹرویو کرنے کے لیے ہم نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہی نہیں اور ہمارے نام سے یہ اسٹیٹمنٹ آگے چلا دی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ 2 انڈیویجولز کی ایک کمیٹی تھی، گورنمنٹ نے جلدی سے بھیج دی. دے ور ناٹ آنسریبل ٹو اینی ون. ابھی ان پہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں ان کی کریکٹنیس پہ اور بہت ساری باتیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ جناب یہ ایف آئی آر
فلاں بندے نے ہمیں بتایا کہ فلاں بندے کی بحیث پہ کاٹی جا رہی ہے. Their job was to investigate کہ ارشد شریف پہ یہ 16 FIR کس نے کٹوائی. ان کے پاس اس کا جواب بالکل نہیں, لیکن وہ یہ بات ضرور کر رہے ہیں کہ فلاں بندے نے یہ ہمیں بتایا کہ اس بندے کی بحیث پہ FIR کٹ دی. Their job was to make sure who has acted in connivance with some authorities as far as FIRs are concerned. وہ تو نہیں بتا رہے. تو as far as their own credibility is concerned, سپریم کورٹ نے آج جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تھی اس کو ریجیکٹ کر دیا. اب اسپیشل جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے بارے میں کہا جا رہا ہے جس کی انفارمیشن کل وہ سپریم کورٹ میں دی. تو یہ جب تک معاملات سیدھے نہیں ہوں گے ابھی آپ کو زیادہ امیدیں لگانے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے جی. بیرسٹر شعیب رزاق صاحب بہت شکریہ کے لیے. ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی بریک کے بعد, اور بریک کے بعد میرے ساتھ موجود ہوں گے قاسم سوری صاحب. ویلکم بیک ناظرین. ملک میں سرد موسم کے ساتھ ساتھ سیاسی میدان گرم ہوتا جا رہا ہے. اسمبلیاں تحلیل ہوں گی یا پھر قبل از وقت انتخابات کی تاریخ پر اتفاق ہو جائے گا, یہ سوال ہر محفل میں زیر بحث ہے. ایک طرف سیاسی محاذ گرم ہے اور دوسری جانب معاشی میدان میں انجماد کی صورتحال ہے. ایکسپورٹ میں گراوٹ, کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ اور روپے کی بے قدری حکومت کسی بھی طور پر ہم دیکھ رہے ہیں کسی بھی جگہ پر کامیاب ہوتی نظر نہیں آ رہی. ہر میدان میں ان کی ناکامی نظر آ رہی ہے. یہ ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ موجود ہیں سابق ڈیپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری صاحب. سوری صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. قاسم سوری صاحب, کیا معاملہ دیکھ رہے ہیں آپ کی جانب سے مارچ میں انتخابات کا اعلان کیا جا رہا ہے جبکہ حکومت جو ہے وہ مدت پوری کرنے کی بات کری. آپ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ جلد از جلد انتخابات ہو سکتے ہیں, اور شیخ رشید صاحب نے دعویٰ کیا ہے کہ نگراں سیٹ اپ کی بات چیت بھی شروع ہو چکی ہے. دیکھیں ڈاکٹر فضا, سب سے اہم جو ہے وہ پاکستان ہے, اور کوئی بھی ملک جس کی معیشت اتنی تیزی سے ڈوب رہی ہو اس کا سروائیو کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. اور عمران خان صاحب اسی وجہ سے پریشان ہیں. ہماری مقبولیت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, عمران خان صاحب کی بھی بڑھتی جا رہی ہے. پنجاب کے ضمنی انتخابات دیکھ لیے, قومی اسمبلی کے ضمنی انتخابات ہم نے دیکھے کہ ان کی حکومت ہوتے ہوئے, الیکشن کمیشن ان کے ساتھ ہوتے ہوئے, ریاستی مشینری ہوتے ہوئے بھی پاکستان تحریک انصاف کو کامیابیاں ملیں. اب مسئلہ جو ہے وہ ہے معیشت کا. دیکھیں میں چھوٹی سی آپ کو چیزیں بتاؤں گا, آپ نے پلیز یہ نوٹ کرنی ہے کہ بجلی اور گیس کی سپلائی ہمارے دور میں ہم نے تقریباً 8% اضافہ کیا. اس کے اندر پرچون کی جو سیل ہوتی ہے, پرچون ہول سیل دکانداروں کی تجارت میں 10% اضافہ ہوا تھا ہمارے دور میں. آئی ٹی ایکسپورٹ میں تاریخی اضافہ ہوا, 29% گروتھ آئی تھی. ہوٹل اور ریسٹورنٹ سیکٹر کے اندر 401% گروتھ آئی تھی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں. سرمایہ کاری پیکج کی وجہ سے جو تعمیراتی شعبے میں 49% گروتھ آئی تھی. انفارمیشن اور کمیونیکیشن میں 12% گروتھ آئی تھی. پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ ٹیکس 6100 ارب روپے ہم نے کلیکٹ کیا تھا. پاکستان میں زراعت 4.4% سے ہمارے دور میں آگے گئی تھی. ایکسپورٹ ہم نے بڑھائی, درآمدات جو ہے وہ آپ کے سامنے تھی. ہم نے ہر سیکٹر کے اندر جو ہے وہ ترقی ہوئی. پاکستان کے اندر زر مبادلہ سب سے زیادہ آیا. اور جو سب سے اہم چیز ہے, دیکھیں ہمیں خالی خزانہ ملا تھا, ہم نے ان کو جو ہے وہ $22 بلین چھوڑ کر گئے. آج 7 مہینے کے اندر وہ $7 بلین رہ گیا ہے, جس کے اندر 3000 ارب روپے جو ہے وہ سعودی نے دیا ہوا ہے رکھنے کے لیے, جس میں $3 ارب جو ہے, $3 ارب سعودی عرب نے, $3 ارب جو ہے وہ آپ کا چائنا نے دیا ہوا ہے کہ یہ صرف رکھ لیں. تو پیسے تو ہمارے ملک میں رہے نہیں. ڈیفالٹ آپ کے سامنے 100% سے زیادہ ڈیفالٹ کی طرف چلا گیا ہے. مہنگائی کا ریشو ہمارے دور میں 9% تھا, آج 38% سے زیادہ مہنگائی کا ریشو چلا گیا اس ملک کے اندر. ڈاکٹر فضا معیشت بیٹھ گئی ہے, بیمار ہو رہے ہیں لوگ. انہوں نے آپ کے سامنے ہے, دیکھیں پیٹرول آج جو ہے $74 فی بیرل پوری دنیا میں سستا ترین پیٹرول ہے, اور 225 روپے کا ہمارے ملک میں بک رہا ہے. بجلی 18 روپے فی یونٹ ہم دے رہے تھے, آج یہ 56 روپے فی یونٹ دے رہے ہیں. آپ کے سامنے ہے گیس جو ہے ڈبل سے بھی زیادہ انہوں نے مہنگی کر دی ہے. تو میں آپ کو یہ صرف بتانا چاہ رہا ہوں, ہم جی ڈی پی جو ہے 6.1% پر چھوڑ کے گئے تھے,
5.5% پہ آ گئی ہے. تو یہ دیکھیں پورے ملک میں تجارت کرنے والے لوگ روزگار ہو رہے ہیں, فیکٹریاں بند ہو رہے ہیں. تو صرف اور صرف اس وجہ سے کہ کس طرح ملک کو آگے لے کر جانا ہے. معیشت ڈوب رہی ہے. عمران خان صاحب یہ سخت فیصلہ کر رہے ہیں کہ وہ پنجاب کی بھی اسمبلی کو جو ہے وہ ڈیزالو کر دیں گے اور خیبر پختونخوا کی بھی, کہ آپ کے 65% پاکستان میں الیکشن ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں پہلے ہی پیسہ نہیں ہے. اگر آپ 500-600 حلقوں میں کریں گے, 900 حلقوں کی جگہ انتخابات. میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں سوری صاحب, اسی حوالے سے میرا ایک سوال ہے, یہ میرے ذہن میں نہ رہ جائے. آپ نے اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے بات کی سوری صاحب, اسمبلیاں تحلیل کرنے کے حوالے سے آپ نے بات کی, تو آج بھی پارٹی اراکین نے مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے قیادت پر, لیکن کیا کچھ اراکین اب بھی اس حوالے سے سوری صاحب ابہام کا شکار ہیں؟ کوئی بھی کہیں نہیں جائے گا. پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر ہر سیاستدان الیکشن لڑنا چاہتا ہے. اسے پتہ ہے کہ عوام جو ہے وہ ووٹ دے گی مجھے. تو ان حالات میں کوئی بیوقوفی ہوگا جو خودکشی کرے گا, وہ جو ہے وہ چیئرمین عمران خان صاحب کی بات نہیں مانے گا یا دوسری طرف جانے کی کوشش کرے گا. اس طرح کا مجھے اگر کوئی سیاسی آدمی ہے وہ یہ فیصلہ کبھی بھی نہیں. ٹھیک ہے. ایک اور سوال سوری صاحب, یہ جو اسحاق ڈار صاحب کی صدر مملکت سے آج تیسری ملاقات ہوئی ہے, یہ رسمی ملاقاتیں ہیں یا سنجیدگی سے کسی سلوشن کی طرف, حل کی طرف جانے کی یا بڑھنے کی کوشش کی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے؟ دیکھیں جس طریقے سے مفتیٰ اسماعیل آپ سب کے سامنے ہیں, پریس کانفرنس میں بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک یہ ڈبا رہے ہیں, یہ پہلے بھی ناکام ترین وزیر خزانہ رہ چکے ہیں. یہ ایک اکاؤنٹنٹ ہے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس طرح جو ہے وہ خزانہ اپنے چلانا ہے, کس طرح ڈیل کرنا ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے کہ بات نہیں بن رہی. پاکستان کا قرضہ 50 کھرب روپے تک پہنچ گیا ہے. آپ مجھے بتائیں ہم نے جو ہے وہ آگے آپ کو قرضے کی قسط دینے کے لیے بھی آپ کو قرضہ لینا پڑے گا. آپ کو میں چھوٹی سی چیزیں بتاتا ہوں. پاور جنریشن میں جو ہے وہ 9% اس امپورٹڈ سرکار کی موجودگی میں کمی آ گئی ہے. پیٹرولیم پروڈکٹ کی سیل جو ہے وہ تقریباً 20% کم ہو گئی ہے. پاس پیسے نہیں ہیں, وہ پیٹرول استعمال نہیں کر سکتے, اتنا مہنگا ہو گیا ہے. کریڈٹ جو ہے وہ جو پرائیویٹ جو کریڈٹ بینکوں نے دیا ہوا تھا وہ 89% ہو گیا ہے. بینک دے نہیں رہے کسی کو لون, وہ لے رہے ہیں, پیسے نہیں ہیں ان کے پاس, ایل سیز نہیں کھل رہی. مہینے آپ ایل سیز کے لیے پیسے بھی ہوں آپ دو تو آپ کی ایل سی نہیں کھل رہی, آپ باہر سے نہیں منگا سکتے. بیلز کے اندر 40% کمی آ گئی ہے. موٹر سائیکلوں کی سیل میں 34% کمی آ گئی ہے. ٹریکٹروں کی سیل جو ہمارے دور میں ریکارڈ سیل تھی ٹریکٹرز کی پاکستان کی, موٹر سائیکلوں کی, ٹریکٹر کی سیل میں جو ہے وہ 48% کمی آ گئی ہے. آپ کی یوریا جو ہے جو کھاد ہے جو کسان لیتے ہیں اس میں 16% کمی آ گئی ہے. تو آپ مجھے بتائیں ملک کس طرف جا رہا ہے؟ انڈسٹری بند ہو رہی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے. تو صدر صاحب نے معیشی حوالے سے یہ میٹنگ کی تھی ان سے کہ معیشت کو آپ کس طرف لے کر جا رہے ہیں, ملک طرف جا رہا ہے. آخر تو یہ ڈیفالٹ کی طرف ملک جا رہا ہے. تو یہ جو بھی میٹنگز ہو رہی ہیں یہی ہے کہ پاکستان کو اگر بچانا ہے تو اس کا راستہ یہ ہے کہ آپ نے سیاسی استحکام لے کے آنا ہے. اور سیاسی استحکام تو اسحاق ڈار صاحب بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں, اس پہ ذرا کامنٹ کر دیجئے گا. صاف اور شفاف انتخابات کریں. جی اسحاق ڈار صاحب تو بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں, آئی ایم ایف نہیں آتا تو نہ. ایک جانب جو یہ رویے ان کے آپ دیکھ لیں کہ وزیر اعظم صاحب قوم کو بھکاری قرار دے دیتے ہیں, اسحاق ڈار صاحب کی بڑکیں ختم نہیں ہوتی ہیں. یہ رویہ جو ہے یہ تو مزید نقصان کی طرف لے کر جائے گا. یہ تو بھی ٹھیکے پہ آیا ہوا ہے, یہاں پہ پاکستان مزے کرنے آیا ہوا ہے. یہ تو ڈر کے آتا نہیں تھا, یہاں پہ سینیٹر کا حلف لینے نہیں آتا تھا. مخصوص ایجنڈے پر ناکام ترین لوگ اس ملک کو, یہ جو آج 50 کھرب روپے مقروض ہو چکے ہیں پاکستان, ان لوگوں کی ہوا ہے, ان کی ناکام پالیسیز کی وجہ سے ہوا ہے. یہ جب آئے تھے آپ نے اس کی شوشہ دیکھی تھی کس طرح جی ڈالر نیچے چلا گیا ہے, ریٹ ہو گیا ہے. اسحاق ڈار آئے گا اور وہ ایسے چھڑی ہلائے گا اور پاکستان کی معیشت صحیح ہو جائے گی. انہی چوروں نے تو لوٹا ہوا ہے اس ملک کو, انہی چوروں نے تو بھی NRO2 لیا ہے جو 1100 ارب روپے بچائے ہیں, اپنے چوریاں چھپا رہے ہیں. تو ڈاکٹر فضا یہ وہی لوگ ہیں ازمودہ جنہوں نے اس ملک کو ڈبایا ہے, معیشت کو ہمیشہ نقصان پہنچایا ہے. ہمیشہ ان کے دور میں پاکستان کی ایکسپورٹ کم ہوئی ہے, انہوں نے امپورٹ بڑھائی ہے. ان کے دور میں انہوں نے ٹیکس کبھی اتنا کلیکشن نہیں کیا تھا جتنا ہمارے دور میں ہوا ہے. تو یہ تو وہ ناکام لوگ ہیں جس میں آج ان سے پہلے انہی کی حکومت کا وزیر خزانہ ان کے بارے میں کیا کیا انکشافات کر رہا ہے ٹی وی پر, ہم سب کے سامنے ہے کہ وہ خود کہہ رہا ہے کہ اسے کچھ پتہ نہیں ہے اور یہ ملک کی معیشت کو ڈبا رہا ہے.
अच्छा कासिम सूरी साहब, अरशद शरीफ कत्ल केस में सुप्रीम कोर्ट ने JIT मुस्तरद कर दी है और FIR भी अदालती हुक्म के बाद दर्ज हुई है। क्या हुकूमत इस केस में दिलचस्पी नहीं ले रही? देखिए, हुकूमत तो आप सबके सामने है, मार्शाल्लाह में भी इतना जुल्म नहीं हुआ कभी भी, इतनी नाइंसाफ़ी नहीं हुई जिस तरह अब हो रही है। इस इम्पोर्टेड सरकार के ये जो रजीम चेंज के बाद आई है, ये जो चोरों और लुटोरों की जो हुकूमत है, जो खौफजदा हैं, जो बुज़दिल हैं, डरपोक लोग हैं, चोर लोग हैं, वो आपके जो सच और हक बोल रहे थे, जो कह रहे थे कि रजीम चेंज हुई है, ये अमेरिका की ईमा पे हुई है, उन लोगों की आवाज़ दबाने के लिए जिस तरह इन्होंने शुरू में केसेस किए। अरशद शरीफ हम सब के सामने है, सच बोल रहा था, और भी यहाँ पे बहुत से हम सब के सामने है कि साफ़ी जिसके अंदर इमरान रियाज सर फहरिस्त थे, जिस तरह उनके साथ भी जुल्म किया गया, पिंजरे में बंद किया गया, FIR'ें काटी, जमील फारूकी को जिस तरह उठाया गया फिर नंगा किया गया। तो मैं समझता हूँ अरशद शरीफ पर भी जो केसेस जब बनाए गए शुरू में, तो वो उन्होंने लेटर लिखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को कि ये देखें, ये मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं, नाम बाकायदा उन्होंने लिखे कि ये मुझे मारेंगे। फिर जब पाकिस्तान की ज़मीन तंग हुई, वो दुबई चले गए, दुबई से कीनिया गए, और कीनिया से भी उन्होंने, आपको पता है, दोबारा दुबई का वीज़ा अप्लाई करने की कोशिश की, लेकिन उनका भी वीज़ा रिजेक्ट हुआ। और अब हम सब के सामने है कि किस तरह शहीद किया गया, और उसके बाद नहीं उनकी FIR दर्ज की गई। इमरान खान साहब पे हमला हुआ, FIR दर्ज नहीं की गई। आज़म स्वाति आपके सामने अब 50 FIR'ें कट चुकी हैं, 5 से 6 बलूचिस्तान में है, 30 के करीब सिंध में है। यहाँ पे अभी कोयटा में मैं रोज पेश हो रहा हूँ हाई कोर्ट उनके साथ, उनके बेटे के साथ। तो अब कहीं जाके हाई कोर्ट के जस्टिस साहब ने कहा है कि और FIR'ें ना कटें। तो अरशद शरीफ का जो केस है, उनकी वालदा व्हील चेयर पे सुप्रीम कोर्ट आई हैं, और आप मुझे बताएं उन्होंने नाम लिए हैं कि ये लोग हैं, उनकी मां ने इस उम्र में वो बेचारी की कमर उन्होंने तोड़ दी। आज पाकिस्तानी कौम का हौसला बनी नहीं है वो। अब आप मुझे बताएं, वही चीज अभी भी सबक नहीं सीखा इस इंपोर्टेड सरकार ने कि अवाम उठ गए हैं, खौफ के बुत टूट गए हैं, नहीं डर रहे लोग। इमरान रियाज के साथ भी वही, उनका भी फिर उसी तरह दुबई का वीजा कैंसिल हो रहा है, रिजेक्ट हो रहा है। ये किस तरफ लेकर जा रहे हैं मुल्क को? ये क्या दिखाना चाह रहे हैं? अच्छा सूरी साहब, एक अल्लाह है जिसकी ये आपने इमरान रियाज का जिक्र किया, मौत का जी फैसला सूरी करता साहब है। आपने खुद ही जिक्र कर दिया जी। ये जो उनका वीजा मंसूख कराया गया है और बोल पर भी दबाव है कि कुछ एंकर्स को निकाला जाए, तो हुकूमत क्या इस तरह सहाफत को कंट्रोल करेगी? अब देखें, ये वो हुकूमत है जो सच नहीं सुन सकती, डरपोक लोग हैं, बुज़दिल लोग हैं, ये सच का सामना नहीं कर रहे हैं, कबूतर की तरह आंखें बंद करके बैठे हुए हैं। इनको पता नहीं है दुनिया किधर से किधर पहुंच गई है, हर एक को जबान दे दी है। यहाँ पे पाकिस्तानी कौम जाग गई है। आप इस तरह के बहाने करके, डरा के, मार के, आज तो हर कोई तैयार है, वो कहता है अच्छा क्या है, अरशद शरीफ को अल्लाह ने शहादत नसीब कराई है, पूरी दुनिया का बच्चे माएँ कह रही है मेरा बेटा बन जाए, अरशद शरीफ बने, वो भी सच की तरह आगे बढ़े। तो आज अगर इमरान रियाज के भी उसी तरह वीजे आप रिजेक्ट कर रहे हो, आपने पहले भी इमरान रियाज को निकाल दिया था, एक चैनल से दूसरे चैनल से आपने जो है वो हम सब के सामने है, और भी जो एंकर थे उनको भी आपने निकाला, वो भी बेचारे बाहर बैठे हुए हैं, साबिर शाकिर को भी निकाल दिया, वो भी चला गया। तो ये क्या, इससे क्या आप क्या चीज दिखाना चाह रहे हो? आप पाकिस्तान की मईशत सही कर लोगे, आप पाकिस्तान के कर्जे खत्म कर दोगे, आप पाकिस्तान में बेरोजगारी खत्म कर दोगे, आप यहाँ पे नौकरियां दे दोगे, क्या चाह रहे हो आप तो रोज पाकिस्तान को नीचे लेकर जा रहे हो। आप मुझे बताओ, पाकिस्तान में आज फार्मास्यूटिकल बैनुल अक़वामी 18 कंपनियों ने अपने प्लांट बंद कर दिए हैं। आपके मुल्क में तो इंसुलिन बनना भी बंद हो गया है। तो आप किस तरफ इस मुल्क को लेकर जा रहे हो? फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, क्या कर रहे हो इस मुल्क के साथ? चोरों को चोर अपनी चोरियां बचाएं, और जो सच बोल रहे हैं आप उसको डराएं। तो नहीं डर रहे लोग। अभी जो है आजम सवाती जो है वो, उसको फिर आप 50 केसों में चाहे फंसा दो, चाहे आप इमरान रियाज के वीजे रिजेक्ट करा दो। लोग सच सुनना चाहते हैं और लोग सच बोल रहे हैं। जो झूठ बोल रहे हैं उनके कोई चैनल ही नहीं देख रहा, उनकी रेटिंग ऐसे नीचे गिर रही है। तो मेरी इन तमाम लोगों से, ये जो ताकतवर हल्का है, इसको सोचना चाहिए कि अवाम के आगे नहीं खड़ा हो सकता कोई। ये अवामी नुमाइंदे हैं, अवाम सच सुनना चाह रही है और ये सच बोल रहे हैं, इनको समझना चाहिए। अब तो देखिए नया हमारे आर्मी चीफ आए हैं, एक कौम को तवक्कुआत हैं उनके साथ कि कौम क्या देखना चाह रही है, कौम सच सुनना चाह रही है, कौम चाह रही है कि जुल्म बंद हो जाए, ये बेइंसाफियों के बाजार बंद हो जाएं, ये FIR'ें कटना बंद हो जाएं, ये चोरों को रिलीफ
اور جو سچ اور حق بول رہا ہے اس کو آپ دباؤ, تو یہ تو کوئی بھی برداشت شریف آدمی نہیں کرے گا. شریف آدمی بزدل نہیں ہوتا, وہ اللہ سے ڈرتا ہے, بے خوف. آج لوگ ہوتے جا رہے ہیں, لوگوں کو پتہ ہے کہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تم نہیں مار سکتے کسی کو, تم نہیں کر سکتے کسی کو بے عزت. آپ چاہے کپڑے بھی اتار کے ویڈیو بنا لو, اگر اللہ نے اس کو عزت دینی ہے دے گا. آج اعظم سواتی جو ہے وہ حق اور سچ کا نشان بن گیا ہے, آپ جیسی بھی ویڈیو بناؤ. آج جو ہے جمیل فاروقی کو لوگ پسند کر رہے ہیں, آج عمران ریاض کو پسند کر رہے ہیں, آج ان کی بات سننا چاہ رہے ہیں. آج عمران خان کو آپ چاہے قتل کرنے کی بھی کوشش کرو, اللہ نے انہیں بچایا. ہم پہ آپ ایف آئی آر کاٹو, ڈراؤ, نہیں ڈر رہے لوگ. تو میری ڈاکٹر فضا, یہ جتنا بھی ظلم کر رہے ہیں اس کا انجام اچھا نہیں ہے. دیکھیں عوام ان چیزوں کو سمجھ بیٹھی ہے ابھی کہ یہ کس طرح ڈرایا جاتا ہے, کس طرح لوگوں کو ڈرا رہے ہیں, کس طرح اپنی بات زبردستی غلط بات منوانے کی کوشش کر رہے ہیں, جو نہیں ہو رہا اب. ٹھیک ہے قاسم سوری صاحب, ٹھیک ہے قاسم سوری صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اسی کے لیے مجھے دیجیے اجازت, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھے گا, اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. اور جانے سے پہلے دیکھیں ہمارا سیگمنٹ مت سمجھو ہم نے بلا دیا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. تاریخ میں پہلی بار عمران خان, آصف علی زرداری, شہباز شریف, مریم نواز, مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو سب ایک ساتھ چل رہے ہیں صرف بول پر. سب سے زیادہ ویوز اور سب سے زیادہ ریٹنگ کے ساتھ بول آج بھی رہا نمبر 1 پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.